बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं प्रोफेसर शिराज सागर और आप देख रहे हैं मेरा चैनल गुफ्तार एकेडमी। अजीज तलबा, आज एक बार फिर हाजिर खिदमत हूँ 11वीं जमात के तीसरे सबक सर सैयद के अखलाको फसाइल के साथ। मुसन्निफ का नाम है मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली। इस सबक पर यह हमारा दूसरा लेक्चर है। अगर आपने पहला लेक्चर नहीं देखा तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मौजूद है। तो अजीज तलबा, हमने पहला लेक्चर जो है वो छोड़ा था सफ़ा नंबर 2 के आखिरी पैराग्राफ की आखिरी सत्र पर। आखिरी जुमला जो है वो अभी हमने पढ़ना है। हमने इसलिए इसको यहाँ छोड़ दिया था क्योंकि ये जुमला सफ़ा नंबर 2 से शुरू होता है और सफ़ा नंबर 3 पर ख़त्म होता है। तो आइए देखते हैं कि अल्ताफ हुसैन हाली ने आगे क्या कहा। अगर गौर करके देखा जाए तो सर सैयद के दिल में कौम की भलाई और भलाई का ख्याल और कौमी हमदर्दी का जोश ज्यादातर दिल्ली की तबाही और बर्बादी ने पैदा किया। सर सैयद जैसे ज़कीउल हिस्स आदमी के लिए इनकलाब एक ताजियाना था। ज़कीउल हिस्स का मतलब होता है इंतहाई खस्सास, और ताजियाना कहते हैं चाबुक या कोड़े को जो मुजरिमों को उनकी कमर पर मारे जाते। दिल्ली का सन्नाटा देखकर ऐसी चोट उनके दिल पर लगी जो रफ्ता रफ्ता और आखिरकार नासूर बन गई। नासूर कहते हैं ऐसा जख्म जो कभी ठीक ना हो। जो बर्ताव सर सैयद का दोस्तों के साथ था वो उस जमाने के दोस्तों से बहुत निराला था। बर्ताव यानी सुलूक। जहां तक उनका हाल देखा गया, उनकी खुशी बल्कि उनकी जिंदगी का मदार सिर्फ दो चीजों पर मालूम होता है, काम और दोस्तों की मुलाकात से। उनको शायद ही कभी ऐसी खुशी होती हो जैसे अपने खालिस और मुखलिस दोस्तों से मिलकर होती थी। वो फिल वाक़े दोस्तों को जिंदगी का एक उनसर समझते थे। उनसर समझना, एक जरूरी हिस्सा समझना। नवाब मोहसिनुल मुल्क ने एक मौका पर सर सैयद का जिक्र खैर करते वक्त कहा कि मैंने किसी शख्स की जात में इस कदर खूबियां जमा नहीं देखी। मेरी उनसे पहली मुलाकात 1861 में हुई थी। उस वक्त से आज तक एक बात भी उनमें ऐसी नहीं देखी जिसको बुरा कह सकूं। उस शख्स की सच्ची मोहब्बत और वफादारी दुनिया में कहीं नहीं देखी, अलबत्ता किताबों में बहुत कुछ लिखा देखा है। यही वजह है कि न भाई से इस कदर हो सकी है और न बाप से, जैसी कि उस शख्स की मोहब्बत खुदा ने डाल दी है। उनका कौल था कि दोस्ती के आगे रिश्ता और कराबत की कुछ हकीकत नहीं। तो कुछ निकात की मदद से देखते हैं कि अल्ताफ हुसैन हाली ने क्या बात की है। तो बात का आगाज करते हैं सफ़ा नंबर 2 के आखिरी जुमले से। और उसमें कहा गया है कि सर सैयद अहमद खां के दिल में जो वतन की हमदर्दी, कौम की मोहब्बत और कुछ करने का जोश था, उसकी सबसे बड़ी वजह दिल्ली की तबाही और बर्बादी थी। जैसा कि आपको मालूम है कि 1857 में मुसलमानों ने एक जंग का आगाज किया, एक आज़ादी की जंग का, एक तहरीक थी। मगर उस जंग की नाकामी का खमियाजा भुगतना पड़ा और बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ। मशाहीर को चुन चुन कर कत्ल किया गया, तमाम मुजाहिदीन को मारा गया। किसी एक पर भी शक पड़ा कि इसने उस जंग में हिस्सा लिया तो उसको बागी कहकर उसको कत्ल कर दिया गया। तमाम बड़े बड़े लोग, बड़े बड़े लीडर, उलमा, अदीब, दानिश्वर और ऐसे लोग जो कि किसी मुल्क की तरक्की में अहम किरदार अदा करते हैं या किसी कौम की रहनुमाई करते हैं, उनको चुन चुन कर मारा गया। और जो कुछ बच गए वो हिजरत कर गए, दूसरे शहरों में चले गए। और जो कुछ बाकी रह गया, जो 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 लोग बाकी रह गए वो दिल्ली में, वो भी बेचारे बेघर हो गए और उनको भी काफी जुल्मों सितम का सामना करना पड़ा। तो यही वजह थी कि दिल्ली जो है उसकी तबाही ने
آپ पर बड़ा असर किया था। आप चूंकि एक हसास आदमी थे, और ये तबाही जो है आपको एक ताजियाने की तरह लगती थी। जिस तरह एक शख्स को अगर कमर पर एक चाबुक मारा जाए और तकलीफ हो, तो आपको दिल्ली की तबाही का सुनकर, याद करके उतनी ही तकलीफ होती थी। और दिल्ली का ये सन्नाटा देखकर, ये खामोशी देखकर आपके दिल पर जो चोट लगती थी और जो जख्म लगा था, वो एक नासूर की कैफियत इख्तियार कर गया था। तो याद रहे अजीज तलबा कि दिल्ली की रौनकें खत्म हो गई थी, महफिलें उजड़ गई थी, दोस्तियां खत्म हो गई थी, रिश्ते नाते सब खत्म हो गए थे, और दोस्त एक दूसरे से बिछड़ गए थे, कुछ मर गए थे, कुछ बचकर दूसरे शहरों में चले गए थे। तो वो बातें पहले वाली, वो रंगीनियां, वो रौनकें, वो सब खत्म हो गया था, और बाकी रह गया था तो फिर गुलामी, पसमानदगी और अंग्रेजों का जुल्म सितम। तो इन चीजों को देखकर तो सर सैयद अहमद खान, उनके दिल पर बड़ी चोट लगती थी, बहुत तकलीफ और अजियत महसूस करते थे। फिर दोस्तों के हवाले से बताया गया है कि सर सैयद अहमद खान जो हैं, उनका दोस्तों के साथ जो सलूक होता था वो बहुत ही निराला था। यानी वो दोस्ती को बड़ी अहमियत देते थे, और उनकी खुशी जो है वो दो चीज़ों में होती थी। एक तो वो अपने काम पर तवज्जो देते थे, अपने काम से उनको खुशी होती थी, और दूसरा दोस्तों से मिलकर, दोस्तों से मुलाकात करके वो जो खुशी महसूस करते थे वो और किसी काम में महसूस नहीं करते थे। तो दर हकीकत दोस्ती को वो अपनी जिंदगी का एक लाजमी हिस्सा तस्वर करते थे। यानी दोस्तों और दोस्ती के बगैर जिंदगी उनकी अधूरी थी। और ये बहुत अहम बात है कि खालिस और मुखलिस दोस्तों से मिलकर जैसी उनको खुशी होती थी और कोई काम करके नहीं होती थी। तो उन्हीं के दोस्त एक नवाब मोहसिनुल मुल्क उनको इस दूसरे पैराग्राफ में बड़ी उम्दगी के साथ खराजे तहसीन पेश करते हैं, और वो कहते हैं कि उनका जिक्र खैर करते हुए फरमाते हैं कि मैंने किसी शख्स की जात में इतनी खूबियां नहीं देखी जितनी कि मैंने सर सैयद में देखी। और फिर वो ये भी बताते हैं कि मेरी उनसे पहली मुलाकात 1861 में हुई थी। ये कौन बता रहा है? नवाब मोहसिनुल मुल्क बता रहे हैं अपनी सर सैयद से पहली मुलाकात का जिक्र। और वो कहते हैं कि मैंने उस शख्स में कोई एक भी ऐसी बात नहीं देखी जिसको मैं बुरा कह सकूं। और फिर उस शख्स की सच्ची मोहब्बत और वफादारी का तज़किरा करते हुए कहते हैं कि मैंने आज तक अपने दिल में किसी की मोहब्बत उतनी नहीं देखी जितनी कि सर सैयद की मोहब्बत खुदा ने मेरे दिल में डाल दी थी। ना तो मुझे अपने भाई से उतनी मोहब्बत हो सकी, ना मुझे अपने वालिद से उतनी मोहब्बत हो सकी जितनी कि खुदा ने मेरे दिल में सर सैयद के लिए मोहब्बत डाल दी थी। और फिर उनका अपना कौल था कि दोस्ती और रिश्ता और कराबत के आगे कुछ हकीकत नहीं हो। तो एक तहरीर में सर सैयद अहमद खान खुद लिखते हैं कि दिल्ली का जिक्र कुछ यूं करते हैं कि भाई कहाँ है दिल्ली और कहाँ हैं दिल्ली वाले। जो नक्श मिट गया, जो नक्श के मिट गया, उसका अब क्या नाम लेना है। मरसिया पड़ा करो और दिल्ली वालों को रोया करो। तो ये बड़े अफसरदगी के आलम में वो इस तरह की बातें किया करते थे। फिर दोस्ती के हवाले से एक शेर है जी, जो आप तशरीह में लिख सकते हैं। दोस्ती एहसान दानिश कुछ नहीं इसके सिवा, जिंदगी भर एतराफ़े हुस्न ज़न करते रहो। ये एहसान दानिश शायर का नाम है जिसका ये शेर है, उन्होंने अपना पूरा नाम इस्तेमाल किया है। अगला पैराग्राफ पढ़ते हैं। इस जबिल्ली महरो मोहब्बत का मक्तदा था कि वो अपने रफीकों और नौकरों और लगे बंदों को ताब मकदूर उम्र भर अपने साथ निभाना चाहते थे। जबिल्ली यानी फित्री, महरो मोहब्बत ये मुतरादिफ अल्फाज हैं, दोनों का मतलब एक ही है यानी मोहब्बत। मुक्तदा यानी
तकाजा करना किसी चीज का तकाजा करता था। रफीकों से मुराद जो उनकी रफाकत में रहते थे यानी दोस्त, नौकरों उनके मुलाजिम, और लगे बंदों का मतलब है ताल्लुक रखने वालों। ताबा मकदूर जितना के मुमकिन हो, जितना के हो सके वो साथ निभाना चाहते थे, उनका साथ छोड़ना नहीं चाहते। जिस शख्स के कदम उनके हाथ जम गए फिर ना वो उसको अपने पास से जुदा करना चाहते थे और ना वो उनसे जुदा होना चाहता था। अव्वल तो वो किसी की शिकायत सुनते ना थे, और अगर कोई किसी मुलाजिम की कोई शिकायत करता तो इसका कुछ असर ना होता था। उनके एक कदीम मुलाजिम की लोगों ने उनसे बारहा शिकायत की, यानी कई बार शिकायत की, मगर वो किसी तरह उनके दिल से ना उतरा। हमेशा उनका मोतमद अलैह और सफरो हिज्र में उनके हमराह रहा और आखिर उन्हीं की रफाकत में मर गया। मोतमद अलैह का मतलब होता है काबिल एतबार, काबिल भरोसा। सफरो हिज्र में इसका मफहूम है कि क़याम में भी और सफर में भी, यानी हर जगह, चाहे वो कहीं रुके हों, चाहे ठहरे हों, चाहे सफर में हों, हर जगह उनके साथ रहा और उन्हीं के साथ रहते हुए वो मर गया। तो इस पर बात करते हैं कुछ निकात की मदद से। तो कहते हैं कि अल्ताफ हुसैन कहते हैं कि उनकी फितरी तौर पर जो उनमें महर व मुरव्वत जो पाई जाती थी, यानी मोहब्बत, उनकी मोहब्बत जो है इस बात का तकाजा करती थी कि वो अपने दोस्तों, अपने रफीकों, अपने नौकरों और अपने ताल्लुक वालों को जितना कि मुमकिन हो सके वो उनका साथ निभाना चाहते थे। यानी वो फितरी तौर पर महर व मुरव्वत का एक पैकर थे। वो हर शख्स से जिसके साथ उनका जरा सा भी ताल्लुक होता वो उससे मोहब्बत का इजहार भी करते थे और उसके साथ अपना ताल्लुक निभाना भी चाहते थे, चाहे वो अच्छा हो चाहे वो बुरा हो। और जो भी शख्स एक बार आपके पास ठहर गया और फिर वो हमेशा के लिए उनका हो गया, ना तो वो उनसे दूर जाना चाहता था और ना सर सैयद उसको अपने से अलग करना चाहते थे। तो एक मुलाजिम का भी जिक्र आया है कि जिसकी शिकायत जो है बारहा लोगों ने की, लेकिन कोई असर नहीं होता था उन शिकायतों का सर सैयद पर। एक कदीम मुलाजिम की तो उन्होंने बात की है कि बहुत बार उसकी शिकायत की गई लेकिन फिर भी वो सर सैयद के दिल से ना उतरा। हमेशा वो आपके साथ रहा, हर सफर में साथ रहा, कयाम में साथ रहा, और वो उसको काबिल भरोसा समझते रहे और बिलाहिर उन्हीं की रफाकत में ताजीस्त वो जो है उनकी रफाकत में रहा और उन्हीं की रफाकत में वो इस दुनिया से चला गया, यानी मरते दम तक वो सर सैयद के साथ ही रहा। आगे पढ़ते हैं। सर सैयद सैर चश्मी और फराग हौसलगी सर सैयद के खास औसाफ में से थे। सैर चश्मी किनात कह सकते हैं जी, कनात यानी थोड़े पर गुजारा कर लेना, इसका मतलब एक बेपरवाही भी ले सकते हैं। फराग हौसलगी खुला हौसला, खुले दिल का, बड़े हौसले वाला, बड़ा हौसला होना। तो ये दो सिफात सर सैयद के खास और साफ में शामिल थी। उन्होंने अपनी कमाई से न कभी माल जमा करने का इरादा किया और ना औलाद के लिए कोई जायदाद खरीदी, बल्कि जो कुछ कमाया उसको या अपनी जरूरी आसाइश यानी आराम और सच्ची इज्जत और नेक नामी के जराए में सर्फ किया यानी खर्च किया, या कुंबे की खबरगिरी, मुस्तहिकों की इमदाद, औलाद की तालीम, मुल्क और कौम की भलाई और मजहब की हिमायत में उठाया। कुंबे की खबरगिरी यानी अपने खानदान, रिश्तेदारों की खैर खैरियत में खर्च किया। इब्तदा से उनका ये हाल रहा कि जिस काम की लहर उनके दिल में उठी उस पर रुपया सर्फ करने में उन्होंने कभी पसो पेश नहीं किया। वो अपने खाने पहनने के अखराजात में तंगी कर सकते थे और करते थे, मगर अपने शौक के कामों में उन्होंने कभी मज़ायका नहीं किया, यानी कभी उन्होंने वो
अपने शौक के कामों में खर्च करने में इसमें कोई खर्च नहीं समझते थे। जिस किताब की उनको तलाश हुई, अगर वो 20 गुनी कीमत पर भी मिली तो उसको लिए बगैर नहीं छोड़ा। मुस्तहिकों की इमदाद और दस्तगीरी करने की भी उनकी निस्बत बेशुमार मिसालें सुनने में आई। मुस्तहिक, उसकी जमा है मुस्तहिकों, यानी हक रखने वाले। दस्तगीरी का मतलब होता है हाथ थामना, ये उसका लफ्जी मतलब है, लेकिन इसका मफहूम एक मदद करना भी जो होता है। सर सैयद की जमा मर्दी और फैयाजी सिर्फ इसी में महदूद न थी, बल्कि उनकी मिसाल एक फलदार दरख्त की सी थी, जो अपने फल से, अपने साए से और अपनी लकड़ी से गरज हर तरह से मखलूक को फायदा पहुंचाता है। तो जमा मर्दी दलेरी, बहादुरी, फैयाजी सखावत। तो ये आखिरी सत्र जो है ये अगले सफ़े पर जा रही है, तो इसको उसके साथ ही पढ़ेंगे। तो कुछ एक शेर से बात का आगाज करते हैं। मैं मोहब्बत हूँ, मुझे आता है नफरत का इलाज, तुम हर एक शख्स के सीने में मेरा दिल रख दो। ये भी आप सर सैयद के हवाले से तशरीह में लिख सकते हैं। तो उनकी सैर चश्मी यानी किनात का जिक्र आया है, और फराग हौसलगी यानी उनके बड़े हौसले का जिक्र आया है कि ये दो सिफात जो हैं वो उनकी ख़ास सिफात में शामिल थी। फिर ये भी कहा गया है कि वो माल जमा नहीं करते थे, उन्होंने अपनी कमाई कभी ज़रूरत से ज़्यादा इकट्ठी नहीं की, और ना ही औलाद के लिए कोई बहुत बड़ी जागीर बनाई। तो वो जानते थे कि ये दुनिया बेसवात है, ये पानी है, यहाँ कुछ नहीं रहेगा। तो उन्होंने कभी जागीरें, बंगले, कोठियाँ और माल इकट्ठा नहीं किया, और वो माल खर्च करते थे किन चीज़ों पर? अपनी ज़रूरी आसाइश और आराम के लिए, सच्ची इज्जत और नेक नामी के लिए वो दौलत खर्च करते थे, और अपने रिश्तेदारों उनकी मदद करने के लिए, कौम के लिए, मुल्क और कौम की खिदमत के लिए, और मुस्तहिकों की इमदाद के लिए, औलाद की तालीम के लिए, और मज़हब की हिमायत के लिए वो अपनी दौलत जो है खर्च करते थे, और इसमें कोई कंजूसी नहीं करते थे। या फिर अपने शौक की तकमील में वो किसी किस्म की कोई टाल मटोल से काम नहीं लेते थे, कोई पसो पेश नहीं करते थे, और अपने खाने पहनने के अखराजात में वो तंगी कर सकते थे, लेकिन अपने शौक के लिए वो तंगी नहीं करते थे, वो खुल कर खर्च करते थे, और इसमें कोई वो हरज नहीं समझते थे। फिर किताब के हवाले से है कि किताब खरीदने में जो किताब उनको पसंद आ जाए, फिर वो चाहे 20 गुनी कीमत पर भी उनको मिलती हो तो वो उसको ले लेते थे, और चूंकि उनको पसंद आ जाती थी तो लिए बगैर नहीं रह सकते थे। फिर मुस्तहिकों और ज़रूरतमंद जो होते थे उनकी वो खुल कर हिमायत करते थे, उनकी मदद करते थे, और बेशुमार इसकी मिसालें जो हैं वो सामने आ चुकी हैं। और फिर ये भी है कि वो तवक्को से ज़्यादा लोगों को देते थे। इस बात के हवाले से जो है हम जिक्र करेंगे अगले सफ़े पर, क्योंकि आखिरी जो यहाँ एक सत्र है वो अभी मैंने पढ़नी है। गरीब पेशावरों और मजदूरों के साथ जो फैयाजाना बर्ताव उस शख्स का था, उसका एक अदना सबूत ये है कि जब वो मुस्तकिल तौर पर, तो यहाँ ये निकात जो है ये उस आखिरी सत्र के हवाले से हैं, ठीक है। तो अगले सफ़े पे चलते हैं, तो फिर इस जुमले की निस्बत आपको तमाम जो बातें हैं वो समझ आ जाएंगी। तो कहाँ से शुरू किया जी? गरीब पेशावरों मजदूरों के साथ उनका फैयाजाना, यानी वो बड़ी सहावत से पेश आते थे मजदूरों और गरीब पेशावरों के साथ। और इसका अदना सा सबूत ये है कि जब वो अलीगढ़ में मुकीम हुए, मजदूरों की मजदूरी और गाड़ियों का किराया पहले की निस्बत अमूमन ज्यादा हो गया था। वो हमेशा
لوگوں کو ان کی توقع اور حوصلے سے بہت زیادہ دیتے تھے، اور جہاں کہیں ان کا رہنا ہوا یہ لوگ ان کے نہایت شکر گزار رہے۔ کون؟ مزدور یا پھر گاڑیوں کا کرایہ لینے والے، ٹھیک ہے، تو وہ ان کی توقع سے زیادہ دیتے تھے۔ سر سید کے ایک دوست ایک زمانے میں ان کے خانگی اخراجات کا حساب لکھتے تھے۔ خانگی گھریلو اخراجات۔ ان کا بیان ہے کہ جب مہینہ ختم ہوا میں تمام اخراجات کا مختصر گوشوارہ بنا کر ان کو دکھانے کے لیے لے گیا۔ گوشوارہ جو ہے کہتے ہیں حساب کتاب کو، یا پھر اعداد و شمار کا جو نقشہ ہوتا ہے اس کو بھی کہتے ہیں۔ سر سید نے کہا مجھے دکھانے کی ضرورت نہیں، یوں ہی چلنے دو، میں دیکھوں گا تو نا حق میرے دل کو صدمہ ہوگا۔ حق یہ ہے کہ جو شخص رات دن اوروں کی اصلاح و فلاح میں رہے گا وہ اپنے خانگی انتظام کی طرف کیوں کر متوجہ ہوگا۔ اصلاح، بہتری، فلاح، کامیابی۔ مخالفوں اور دشمنوں کی برائیوں کا تحمل کرنا یعنی برداشت کرنا، اور کبھی ان سے انتقام لینے کا ارادہ نہ کرنا، یہ بھی سر سید کے ان اوصاف میں سے تھا جو ان کی ذات کے ساتھ محسوس تھے۔ اگرچہ سر سید فطرتاً نہایت عالی ظرف اور عالی حوصلہ پیدا ہوئے تھے اور اف و اغماض ان کی سرشت میں داخل تھا، مگر ان کی ابتدائی روک ٹوک اور حسن ترتیب سے یہ تمام ملکات ان کی طبیعت میں اور زیادہ راسخ ہو گئے تھے۔ عالی ظرف، بڑے حوصلے والا، عالی حوصلہ، یہ مترادفات ہیں۔ اف و اغماض کہتے ہیں معاف کرنا، چشم پوشی کرنا، درگزر کرنا۔ سرشت میں ان کی فطرت میں ملکات، ملکہ کی جمع ہے یعنی مہارتیں، راسخ ہو جانا، پکا ہو جانا۔ نیک اور عاقل ماں نے بیٹے کے دل میں یہ بات ڈالی تھی کہ سب سے بہتر تو یہ ہے کہ بروں کی برائی سے بالکل درگزر کی جائے، اور اگر بدلہ ہی لینے کا خیال ہو تو اس بڑے اور زبردست انتقام لینے والے کی انصاف پر چھوڑ دینا چاہیے۔ اسی نے لڑکپن میں یہ سبق پڑھایا تھا کہ برائی کرنے والوں کے ساتھ برائی کرنا خود اپنے آپ کو ویسا ہی بنانا ہے۔ تو سب سے پہلے میں نے جو اس سے پہلے جو صفحہ ہے اس کی آخری سطر کے حوالے سے وہیں اس کے جو ہے کچھ پوائنٹس میں نے بیان کر دیے تھے کہ وہ توقع سے زیادہ جو ہے لوگوں کو دیتے تھے۔ کن کو دیتے تھے؟ مزدوروں کو، کام کرنے والے پیشہ وروں کو، یا پھر جو ان کے لیے کسی قسم کی کوئی محنت کرتے تھے۔ خاص طور پہ مزدوروں کو وہ ان کی توقع سے زیادہ یعنی جتنا ان کا معاوضہ بنتا ہوتا تھا اس سے وہ زیادہ دیتے تھے، اور گاڑیوں کا کرایہ جب وہ سفر کرتے تھے تو وہ بھی پہلے کی نسبت زیادہ ہو گیا تھا، لیکن وہ پھر بھی اس سے بھی زیادہ جو ہے وہ ادا کر دیا کرتے تھے۔ وہ ہمیشہ لوگوں کو ان کی توقع اور حوصلے سے بہت زیادہ ادا کر دیتے تھے، اور جہاں کہیں ان کا رہنا ہوا یہ تمام لوگ ان کے نہایت شکر گزار رہے۔ پھر سر سید کے خانگی اخراجات کا ذکر کیا ہے جی حالی نے۔ وہ کہتے ہیں کہ ایک سر سید کے دوست کسی زمانے میں ان کے گھر کے اخراجات جو ہے اس کا حساب کتاب لکھا کرتے تھے، اور انہی کا بیان ہے کہ جب مہینہ ختم ہوا تو میں نے ایک حساب کتاب کا نقشہ تیار کیا اعداد و شمار کا کہ اتنے خرچ ہو گئے، اتنے بچ گئے، اور کہاں کہاں پہ خرچ ہوئے۔ تو سر سید نے کہا مجھے دکھانے کی ضرورت نہیں ہے، اور اگر میں دیکھوں گا تو بلا وجہ مجھے دکھ اور تکلیف اور صدمہ ہوگا کہ اتنا خرچہ ہو گیا، تو اس لیے وہ نہیں دیکھتے تھے۔ اور پھر الطاف حسین حالی کہتے ہیں کہ وہ شخص جو ہمیشہ معاشرے کی بہتری کے لیے، اس کی فلاح اور کامیابی کے لیے کام کرتا ہو، اور اس کی ساری توجہ لوگوں کی جو ہے اصلاح و فلاح کے لیے ہو یا قوم کی بہتری کے لیے ہو، تو وہ کیوں کر اپنے خانگی انتظام یا اخراجات کی طرف متوجہ ہو سکتا ہے۔ پھر ان کے مخالفین کے حوالے سے بات کی گئی ہے کہ ان کے دشمن یا ان کے مخالف جو کچھ بھی ان کے خلاف جو کچھ بھی کرتے تھے، اقدامات کرتے تھے، وہ
ان میں قدرتی طور پر اس کو برداشت کرنے کا مادہ تھا، اور پھر نہ صرف وہ برداشت کرتے تھے بلکہ اس کا انتقام جو ہے وہ بھی کبھی نہیں لیتے تھے۔ اور پھر عالی ظرف تو وہ تھے ہی، بڑے حوصلے والے تو وہ تھے ہی، لیکن ان میں وہ دوسروں کو معاف بھی کر دیتے تھے، ان کی غلطیوں کو نظر انداز کرتے تھے، درگزر سے کام لیتے تھے۔ یہ باتیں ان کی سرشت میں بھی تھیں، اور پھر جو مہارتیں اللہ تعالیٰ نے ان کو قدرتی طور پر دی تھی، وہ اس میں اور زیادہ پکے ہو گئے تھے۔ اور ان کی جو ماں تھی اس کا بھی ذکر ہے، عاقل ماں یعنی عقل مند ماں نے ان بیٹے کے دل میں یہ بات ڈال دی تھی کہ بروں کی برائی سے درگزر کیا کرنا چاہیے، اور اگر بدلہ ہی لینے کا خیال ہے تو اس اللہ پر چھوڑ دینا چاہیے جو زبردست انتقام لینے والا ہے، اور انصاف بھی اس پر چھوڑ دینا چاہیے۔ اور اسی نے بچپن میں، لڑکپن میں یہ سبق پڑھایا تھا کہ برائی کرنے والوں کے ساتھ برا کرنا، خود اپنے آپ کو ویسا ہی بنانا ہے۔ امام عالی مقام کا ایک فرمان ہے جی کہ اعلیٰ درجے کا معاف کرنے والا وہ ہے جو انتقام کی قدرت رکھتے ہوئے عفو درگزر سے کام لے۔ اب آخری چند سطریں بھی پڑھ لیتے ہیں۔ سر سید کو اس وجہ سے کہ وہ مسلمانوں کی دنیوی ترقی کے لیے کوشش کرتے تھے، یعنی وہ ترقی جس کا تعلق دنیا سے ہے، امراء سے ملتے تھے، حاکمان وقت سے میل جول رکھتے تھے، اور دنیا داروں کی سی زندگی بسر کرتے تھے۔ کہا جا سکتا تھا کہ وہ دنیا دار ہیں، لیکن ان کی حالت پر نظر کرنے سے بمشکل ان کو عرفی معنوں میں دنیا دار کہہ سکتے ہیں، عرفی معنوں میں، عام معنوں میں۔ امراء یعنی امیر کی جمع ہے، یا پھر جو حاکمان وقت کے جو وزراء یا مشیر ہوتے ہیں وہ بھی، ان میں بھی ان کو شمار کیا جا سکتا ہے۔ دولت مندوں کا بھی تذکرہ کیا جا سکتا ہے۔ حاکمان وقت کے حکمران یقیناً انگریز تھے اس دور میں، اور وہ ان سے بھی میل جول رکھتے تھے۔ یہ شخص اپنے فرائض کے سوا جن کو وہ اپنے اوپر لازم سمجھتا تھا در حقیقت کسی چیز سے تعلق نہ رکھتا تھا، باوجود وہ قطعی مایوسی کے جو اس کو مسلمانوں کی طرف سے تھی، اور جس کو وہ اکثر پرائیویٹ صحبتوں میں یعنی محفلوں میں نہایت افسوس کے ساتھ ظاہر کرتا تھا۔ اس کی کوششیں آخر دم تک برابر جاری رہیں۔ یہ اسی کی ہمت اور اسی کا حوصلہ تھا جو اس کی ذات پر ختم ہوا۔ وہ ان لوگوں میں سے نہ تھا جو لوگوں کو دنیا سے نفرت دلاتے ہیں اور خود مال و دولت جمع کرتے ہیں، بلکہ وہ شخص تھا جو ایک امید موہوم پر کہ شاید قوم دنیوی ذلت سے نکلے اپنا تن من دن سب کچھ قوم پر قربان کر گیا۔ امید موہوم، ہلکی سی امید، دنیوی ذلت، دنیاوی ذلت، تن من دن یعنی دن دولت، تن اپنا وجود اور من اپنا دل کہہ سکتے ہیں۔ تو آخری کچھ نکات جو ہیں ان پر بات کرتے ہیں۔ تو یہاں حالی نے سر سید کے ظاہری حلیے کی بات کی ہے کہ اگر ان کا ظاہری حلیہ دیکھے تو وہ دنیا دار انسان تھے، وہ امراء سے بھی ملتے تھے، اور انگریزوں کے ساتھ جو کہ حاکم تھے ان کے ساتھ بھی ان کے اچھے تعلقات، ان کے ساتھ میل جول رکھتے تھے، لیکن بظاہر دنیا داروں کی سی زندگی بسر کرتے تھے۔ لیکن کہا جا سکتا ہے کہ وہ دنیا دار ہیں، لیکن اس کے باوجود ان کی حالت پر نظر کرنے سے عام معنوں میں ان کو ہم دنیا دار جو ہے وہ کہہ سکتے تھے، لیکن حقیقت میں وہ دیندار بھی تھے، وہ دنیا بھی رکھتے تھے، وہ دین بھی رکھتے تھے۔ چونکہ اچھا یہ بڑی متنازع شخصیت بھی رہے ہیں، انگریزوں کے ساتھ ان کے اچھے تعلقات ہونے کی وجہ سے یا جدت پسند خیالات رکھنے کی وجہ سے ان کی مخالفت بہت زیادہ تھی۔ وہ کچھ نئے نظریات بھی جو ہے اس کا پرچار کرتے رہتے تھے، ان کو لوگ نیچری بھی کہتے تھے، بد عقیدہ بھی کہتے تھے، لیکن ان تمام جو ہے باتوں کو وہ برداشت کرتے تھے، لیکن پھر بھی انہوں نے قوم کے لیے ایسا کچھ کر دیا تھا جو نہ اس سے پہلے کسی سے ہو سکا اور نہ اس کے بعد آج تک ہو سکا۔
انہوں نے قوم کو گمراہی کے گھڑے سے، جہالت سے اور پسماندگی سے نکال کر تعلیم کی طرف ان کی توجہ مبذول کروائی، ان کو جدید علوم سکھانے کی طرف مائل رہے، ہندوستان بھر میں تعلیمی ادارے کھولے، اور بے شمار جو جو تحریک پاکستان کے لیڈر تھے وہ تحریک علی گڑھ سے متاثر ہو کر یہاں علی گڑھ کالج سے پڑھ لکھ کر اس مقام تک پہنچے تھے۔ تو اس لیے ہم کہہ سکتے ہیں کہ سر سید احمد خان نے تحریک پاکستان کی بنیاد رکھ دی تھی۔ پھر ان کو مایوسی بہت تھی لیکن حوصلہ نہیں ہارتے تھے۔ ان کو قوم کی طرف سے بہت مایوسی ہوتی تھی کہ قوم جو ہے وہ اپنے پاؤں پر کھڑی نہیں ہو پا رہی تھی، یا پھر ان کو اس بات کا بھی دکھ تھا کہ ان کی مخالفت ہوتی ہے، وہ جو قوم کی خدمت کرنا چاہتے ہیں وہ کر نہیں پا رہے، بلکہ کیا تو انہوں نے بہت کچھ ہے لیکن جتنا وہ چاہتے تھے اتنا شاید ان کے راستے میں رکاوٹیں بہت زیادہ تھی، اور اپنی ذاتی اور نجی محفلوں میں وہ اس کا اظہار کرتے تھے اور نہایت افسوس کے ساتھ، دکھ کے ساتھ وہ بیان کرتے تھے، لیکن ان کی کوششیں اور کاوشیں مسلسل جاری رہیں، اور ہمت انہوں نے نہیں ہاری، حوصلے والے تھے، اور یہ بات، یہ حوصلہ، یہ ہمت انہی کی ذات پر ختم ہوتا ہے۔ تو وہ ان لوگوں میں سے ہرگز نہیں تھے کہ جو دوسروں کو تو دنیا سے نفرت دلاتے ہیں لیکن خود مال و دولت اکٹھی کرتے رہتے ہیں، ایسا وہ ہرگز نہیں کرتے تھے۔ تو ایک ہلکی سی انہیں امید تھی کہ شاید میری قوم جو ہے پڑھ لکھ کر دوسری قوموں کا مقابلہ کرنے لگے، تو اس کوشش میں اپنی قوم کو دنیاوی ذلت سے نکالنے کے لیے انہوں نے اپنا سب کچھ قربان کر دیا، اپنا تن من دھن، یعنی اپنی زندگی کو وقف کر دیا تھا، اور ہر چیز کو قوم کے لیے قربان کر دیا تھا۔ تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ سر سید احمد خان ایک عظیم ترین رہنما تھے، اور کہا جائے کہ ہندوستان میں اتنا بڑا رہنما اور کوئی نہیں تھا تو یہ غلط نہیں ہوگا۔ تو عزیز طلبہ، ہمارا دوسرا اور آخری لیکچر بھی ختم ہوا۔ امید ہے کہ آپ کے لیے کافی معلومات اس میں آپ کو ملی ہوں گی اور مفید ثابت ہوا ہوگا۔ تو مجھ کو دعاؤں میں یاد رکھا کریں، اور اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔